वहाँ पर आपको कैंप दे दिया जाएगा, रहाइश दे दी जाएगी, आर्जी तौर पर रहाइश। उस कैंप में आप रहेंगे, वो कमरा होगा, उसमें 2 लड़के भी हो सकते हैं, 4 भी हो सकते हैं, 1 भी हो सकता है। घर मिल जाता है, आप बैंक अकाउंट खुलवा सकते हैं। अच्छा, यहाँ एक चीज़ जो मैं आपको ख़ास तौर पे बताना चाहता हूँ कि जब आप इस घर में आ जाएंगे ना, फिर आपको 465 जर्मनी में नए जाने वाले जब असाइलम करते हैं तो कुछ गलतियाँ वो कर देते हैं, क्योंकि उनको इल्म नहीं होता, कोई गाइड करने वाले नहीं होता। तो मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ कि वो कौन सी गलतियाँ हैं जो नहीं करनी चाहिए असाइलम करते वक्त, और असाइलम के दौरान आपको जर्मन हुकूमत की जानिब से कितने पैसे महीने के मिलते हैं, घर कैसा मिलता है, और क्या आप असाइलम करने के बाद वहाँ पर काम कर सकते हैं कि नहीं। ये सारी छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन हैं जो आपके साथ बड़ी डिटेल के साथ मैं शेयर करता हूँ, इसलिए आप वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे तो फिर आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। क्योंकि ये मेरा एक दोस्त है, उसने जो वहाँ पे असाइलम किया है ये बिल्कुल उसकी पर्सनल स्टोरी है, इसलिए इसमें कोई ऐसा झूठ नहीं है, कोई गलत इन्फॉर्मेशन नहीं है, ताकि आपको मिसगाइड किया जा सके। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो जब आप जर्मनी में जाते हैं तो आप किसी भी पुलिस स्टेशन में जाके कह सकते हैं कि जी मैंने असाइलम करना है, मुझे सियासी पनाह चाहिए। आप किसी भी ज़बान में उनको बताएंगे तो वो आपका मफहूम समझ जाएंगे। फिर वो आपको एक लेटर दे देंगे, लेटर लेके आपको एक दफ्तर में भिजवा दिया जाएगा, आप उस दफ्तर में चले जाइएगा। वो दफ्तर बेसिकली असाइलम सीकर्स की जो इब्तदाई इंफॉर्मेशन है, जो उनकी केस के जो बुनियाद है ना, उस चीज़ का दफ्तर है। आप वो लेटर लेके उस दफ्तर में चले जाएंगे, कोई अपॉइंटमेंट की ज़रूरत नहीं है। वहाँ रश होगा क्योंकि बहुत सारे लोग मुख्तलिफ मुल्कों से आते हैं जो जर्मनी में सियासी पनाह की दरख्वास्त देते हैं, अजील करते हैं। तो वो दफ्तर वाले आपको वेट करने का कहेंगे। जब आपकी बारी आएगी तो आपसे कुछ ज़्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं पूछी जाएंगी, बल्कि आपको एक कमरे में भेज दिया जाएगा। उस कमरे में आपके फिंगरप्रिंट्स होंगे और कुछ चीज़ें जो है ना वो आपसे बेसिक वो लेके, तो आपको उन्हीं की तरफ से एक घर दे दिया जाएगा, एक कमरा दे दिया जाएगा आर्जी तौर पर 2-4 दिनों के लिए या 1 हफ्ते के लिए। तो आप वो वहाँ पे रहेंगे। लेकिन अभी वो आपका केस शुरू नहीं हुआ, कुछ बेसिक जो उन्होंने फॉर्मेलिटीज़ हैं वो की हैं। फिर 2-4 दिन बाद वो आपको दोबारा बुलाएंगे और एक छोटा सा इंटरव्यू करेंगे। यहाँ बहुत सारी गलतियाँ कर देते हैं। ये छोटा सा इंटरव्यू बेसिकली होगा कि आपसे वो इन्फॉर्मेशन लेंगे, आपके पास एक ट्रांसलेटर भी होगा जो आपकी ज़ुबान समझ रहा होगा, और जर्मन जो इंटरव्यू करने वाला लड़की या लड़का वो भी बैठा होगा, और तीसरे आप होंगे, ठीक है ना। वो जनाब ट्रांसलेटर के ज़रिए आपसे सवाल करेगा, आप उर्दू में उसका जवाब ट्रांसलेटर को देंगे, और ट्रांसलेटर जर्मन ज़ुबान में जो इमिग्रेशन का बंदा होगा या जो भी उनका असाइलम केस वाला बंदा होगा उसको जवाब दे देगा। तो यहाँ गलतियाँ क्या करते हैं, बेसिकली जब वो सवाल कर रहे होते हैं ना जी, आप कब पाकिस्तान से निकले, किस जगह पे आप रहे, रास्ते में कहाँ कहाँ से आए, क्या मुश्किलात पेश आई, कहाँ पैदा हुए, बच्चे कितने हैं, भाई कितने हैं, बहनें कितनी हैं, ये छोटी छोटी चीज़ें वो पूछेंगे, ठीक है ना। तो आपने यहाँ पर पहले फेज़ पे वो चीज़ें बतानी हैं जो आपको सही याद है, क्योंकि यही चीज़ें आपकी उस वक्त भी पूछी जाएंगी जब आपका फाइनल इंटरव्यू होगा, जिस पे आपके केस का फैसला होगा। इस इंटरव्यू में आपका केस का फैसला नहीं, बल्कि आपसे मालूमात ली जा रही हैं। अगर आपने यहाँ कुछ और बताया, फिर जब आपका कुछ महीनों के बाद वहाँ पे इंटरव्यू आया इमिग्रेशन में, तो फिर वहाँ पे आपने अगर कुछ गलत बता दिया तो वो आपको पूछ सकते हैं कि जी आपने पहले कुछ कहा था, अभी कुछ कह रहे हैं, तो आपका केस रिजेक्ट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है जी। वही चीज़ें बतानी हैं जो सही हैं, जो स्टोरी सही है, जो बातें सही हैं, या जो आपको कल को याद भी रह सकती हैं। ये गलती नहीं करनी, ठीक है ना। ये नहीं कहना कि ये पूछ रहा है मैं जो मर्जी बता दूं, इसे क्या पता, भाई उसे वाकई कुछ नहीं पता। लेकिन आपको ये भूल जाएगा कि यार मैंने आज से 2-3 महीने पहले मेरा जब इंटरव्यू हुआ था, उस वक्त मैं परेशान भी था, घबराया हुआ था, पता नहीं मैंने क्या क्या कहा था। समझ आ गई मेरी बात की। अब चलते हैं आगे कि इसके बाद क्या होता है। जब आपका ये बेसिक इंटरव्यू हो जाएगा, आपकी इन्फॉर्मेशन ले लेंगे, फिंगरप्रिंट्स ले लेंगे, उसके बाद फिर आपको एक एड्रेस दे देंगे, एक पेपर दे देंगे और टिकट दे देंगे, ट्रेन का टिकट, कि आप फलां शहर में चले जाएं। यानी कि जिस शहर में उन्होंने आपको भेजना होगा वेट करने के लिए, आप उस शहर में चले जाएंगे। वहाँ पर आपको कैंप दे दिया जाएगा, रहाइश दे दी जाएगी, आर्जी तौर पर रहाइश। उस कैंप में आप रहेंगे, वो कमरा होगा, उसमें 2 लड़के भी हो सकते हैं, 4 भी हो सकते हैं, 1 भी हो सकता है। उस कैंप में आपने उतने दिन रहना है जितने दिन तक आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया नहीं जाता। अच्छा, यह चीज़ मैं एक बता दूं कि आपको उस कैंप में रहने के दौरान 3 टाइम का खाना मिलेगा, और 70 यूरो मिलेंगे फोर्टनाइटली, यानी कि 15 दिन बाद 70 यूरो, या महीने के 140 यूरो आप कह सकते हैं, ठीक है ना। इसके साथ साथ आपको कार्ड मिल जाएगा, ट्रांसपोर्ट आपकी फ्री होगी, जिस शहर में आप रहते हैं वहाँ का आपको कोई पैसा नहीं खर्च करना, मेडिकल आपका फ्री होगा,
بلکہ یہاں میں ایک چیز آپ کو بتانا بھول گیا کہ جب آپ وہاں گئے ہیں جہاں آپ کو کہا میں نے کہ آپ جائیں گے تو لائن میں لگیں گے اور وہاں پر آپ کی جب باری آئے گی تو پھر آپ کو وہ بلائیں گے اور آپ کے فنگر پرنٹس لیں گے. اس کے بعد وہ آپ کا میڈیکل بھی کریں گے. میڈیکل کریں گے, آپ کی پوری پوچھیں گے انفارمیشن ہسٹری کے میڈیکل کوئی بیماری ہے آپ کو, کوئی ابھی فی الحال آپ کچھ فیل کر رہے ہیں ایسا کہ آپ کو فوری طور پر ٹریٹمنٹ چاہیے, تو آپ کا بلڈ گروپ, یہ ساری چیزیں وہ اپنے پاس رکھ لیں گے. خیر اچھا, جب آپ کو 2 مہینے بعد, 1 مہینے بعد, 3 مہینے کے بعد جو آپ کا بڑا انٹرویو آئے گا نا, اس میں پھر آپ نے جب جانا ہے نا تو دوبارہ آپ سے جو بڑا انٹرویو جس میں آپ کا کیس پاس یا فیل ہونا ہوتا ہے, تو آپ سے پوچھیں گے کہ جی بھائی آپ بتائیے گا آپ ساری انفارمیشن, ٹھیک ہے نا. تو اس انٹرویو میں بھی آپ کے پاس وہ ٹرانسلیٹر بیٹھا ہوگا اور پھر پورا آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کیوں سیاسی پناہ لینا چاہتے ہیں. تو آپ وہ سٹوری بتائیے گا جو آپ کو یاد ہے یا جو سچی ہے یا جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں. تو موسٹلی کیسیں ریجیکٹ ہوتے ہیں. بہرحال اس کیس کا فیصلہ ہفتے میں بھی آ سکتا ہے اور 2 ہفتے بھی لگ سکتے ہیں, 1 مہینہ بھی لگ سکتا ہے. یا بھی آپ کے کیس کا فیصلہ آ جاتا ہے اور اگر خدا نخواستہ آپ کا انٹرویو ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو اپیل کرنے کا حق دیا جاتا ہے. پھر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جی آپ 15 دن کے اندر اندر یا 1 مہینے کے اندر اندر آپ اپیل کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ وکیل بھی لے سکتے ہیں, وہ اگر گورنمنٹ کا وکیل ہو تو وہ فری بھی ہو سکتا ہے. تو آپ جو ہے نا وہ وکیل کے ذریعے اپیل کر سکتے ہیں. پھر اپیل بڑا لمبا چلتی ہے, سال 2 سال 3 سال تک آپ اپیل پہ چلتے ہیں. اچھا, اس دوران اگر آپ کانٹریکٹ کہیں سے ڈھونڈ لیتے ہیں تو آپ کو کام کرنے کی بھی اجازت ہوتی ہے, اور پھر آپ کام جب کرتے ہیں تو پھر آپ کو جو پیسے دیے جاتے ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. پھر آپ کام کرتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب آپ کے کیس کا فیصلہ ختم ہو جاتا ہے پھر آپ کو کچھ دنوں بعد رہائش مل جاتی ہے, جو جتنی دیر تک آپ کا کیس چلتا رہتا ہے, اپیل چلتی رہتی ہے, وہ گھر آپ کے پاس رہتا ہے, ٹھیک ہے نا. گھر مل جاتا ہے, آپ بینک اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں, آپ جاب کر سکتے ہیں, آپ کا میڈیکل جیسے میں نے پہلے بتایا, کرایہ جو ٹرانسپورٹ کا سارا کچھ وہ فری ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ وہاں پر جاب اگر کرتے ہیں تو پھر آپ کے جو سہولیات ہیں نا وہ ختم ہو جاتی ہیں, پھر آپ کو پے کرنا ہوتا ہے. اچھا, یہاں ایک چیز جو میں آپ کو خاص طور پہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ اس گھر میں آ جائیں گے نا, پھر آپ کو 435 یورو 1 مہینے کے ملیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ آپ کو ہوں گے آپ کے کھانے کے. گھر بھی ملے گا, 435 یورو 1 مہینے کے بھی آپ کو ملیں گے اگر آپ کام نہیں کرتے. اگر کام کریں گے تو پھر یہ 435 یورو ختم ہو جائیں گے کیونکہ آپ کے پاس جاب آ جائے گی. لیکن موسٹلی لوگ کام بھی کر لیتے ہیں اندر کھاتے, سمجھیے نا, کہ مطلب چوری چھپے کام بھی کر لیا اور گورنمنٹ سے بھی پیسے لے لیے, یہ بھی چلتا رہتا ہے. تو یہ سسٹم وہاں پہ چلتا رہتا ہے جب تک آپ کے کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا. اس کے بعد پھر جب اس کے بعد آپ کا انٹرویو کوئی نہیں ہونا. جب بھی آپ کے کیس کا فیصلہ آئے گا, اگر تو پھر ریجیکٹ ہو گیا دوبارہ جو آپ نے اپیل کی ہے, تو پھر آپ کو کہا جائے گا کہ آپ ان کا کنٹری چھوڑ دیں. کنٹری چھوڑیں گے تو وہ آپ کو کہیں گے جی آپ کو اگر ٹکٹ چاہیے ہم ٹکٹ بھی دیں گے اور آپ کو پیسے بھی دیں گے, جانے کے لیے خرچہ بھی دیں گے. وہ 1000 یورو بھی ہو سکتا ہے, 800 یورو بھی ہو سکتا ہے, ٹکٹ پلس ٹکٹ, اور 800 یورو, 1000 یورو یا 1500 یورو, ڈیپینڈس کرتا ہے آپ کے کیس پر. اور اس کے بعد وہ آپ کی ہیلپ بھی کرتے ہیں کہ اگر آپ اپنے وطن واپس جانا چاہتے ہیں تو وہاں جا کے آپ کوئی بزنس چھوٹا موٹا کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. لیکن وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ آپ کو مزید 2000 یورو دیں گے یا 3500 یورو دیں گے, وہ کوئی اس کا پتہ نہیں ہے, وہ ہر کیس کا ہوتا ہے. تو بہرحال یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی کہ جرمنی میں جو ہے نا وہ آپ اسائلم کیسے کر سکتے ہیں. اور اگر جرمنی میں آپ رہتے ہیں سرکاری گھر کے علاوہ تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا خرچہ کتنا ہوتا ہے. اگر تو بڑے شہر میں بڑا گھر ہے تو ظاہری بات ہے اس کا خرچہ بھی زیادہ ہوگا. لیکن شیئرنگ میں عموماً 200 یورو جو ایک پر پرسن ہے وہ آ جاتا ہے. اور اگر شیئرنگ میں کھانا کھاتے ہیں تو 150 یورو آپ کا وہ کنٹریبیوشن کر کے نا تو پورے مہینے کا خرچہ وہ چل جاتا ہے. تو اس طرح جاب جرمنی میں زیادہ تر جو پاکستانی ہے نا وہ یہ پمفلٹ پھینکنے ہوتے ہیں, اخباریں پھینکنی ہوتی ہیں, پوسٹ آفس گھروں میں چیزیں پھینکنی ہوتی ہیں, ایڈورٹائزنگ مٹیریل ہوتا ہے. اس کے آپ کو 12 گھنٹے کی جاب ہوتی ہے اور 60 یورو 1 دن کے ملتے ہیں. یہ جو ہوتے ہیں نا نئے لڑکے یا جن کے پاس ابھی اسٹرگلنگ فیز میں ہوتے ہیں تو وہ یہ بڑی جاب کرتے ہیں, ان کو یہ کام مل جاتا ہے. ہوٹلوں میں بھی مل جاتا ہے بہت سارا کام جرمنی میں آپ کو برتن دھونے کا, کیونکہ آپ کو کام تو کچھ آتا نہیں ہے اور ہنر تو آتا نہیں ہے کہ آپ کھانے بنا سکیں. تو برتن دھونے میں آپ کو کوئی 1000 یورو دے دے گا, کوئی 900 یورو دے دے گا, کوئی 1200 یورو دے دے گا. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کون سا ریسٹورینٹ کتنے پیسے دیتا ہے, لیکن روزی چلتی رہتی ہے, رزق چلتا رہتا ہے. ٹھیک ہے جناب. تو یہ تھی جناب جرمنی میں اسائلم کرنے کے حوالے سے اور وہاں کے حالات و واقعات کے حوالے سے چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ کیجیے گا, لائک کیجیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. جہاں رہے خوش رہیں. اللہ حافظ.